हर पल जियो ड्रामा दिले नादां की अगली किस्त नहायत दिलचस्प होने वाली है। मोहतरम सामीन, आपने देखा होगा कि पिछली किस्त के अंदर जिस तरह नायाब के साथ बुरा सलूक किया जाता है और हैदर को भी इससे छीन लिया जाता है। जब जुनैद हैदर की तबीयत देखने के लिए जाता है तो तानिया जावियार को लेकर उसके पीछे चली जाती है और ये दिखाना चाहती है कि जुनैद और नायाब का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। वो एक दूसरे के साथ मोहब्बत करते हैं और क्योंकि पहले भी जावियार के दिल में नायाब के लिए नफ़रत पैदा हो चुकी थी। जब दोनों गाड़ी से उतरकर उसके घर में दाखिल होते हैं तो देखते हैं कि जुनैद नायाब के साथ बैठा हुआ है और तो उसका शक और ज़्यादा बढ़ जाता है। वो फिर आकर उसके साथ लड़ाई झगड़ा करता है और उसको थप्पड़ भी मारकर ज़ख्मी करके चला जाता है। फिर जब दोबारा जुनैद घर में आता है तो उसके साथ फिर से वही सलूक किया जाता है। जुनैद का बाप भी उसको थप्पड़ मारता है और अपने घर से निकल जाने के लिए कह देता है। जुनैद घर से जो ही जाता है तो रास्ते के अंदर परेशानी और गम की वजह के साथ उसका एक्सीडेंट हो जाता है, तो वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हालत में उसको अस्पताल ले जाया जाता है। फिर अस्पताल से उसके घर वालों को फ़ोन आता है। जुनैद का बाप जुनैद की ये हालत देखकर बहुत परेशान हो जाता है। उधर दादी नायाब को ये बात समझा रही होती है कि तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा बुरा सलूक किया गया है, क्योंकि ये सारा कसूर तुम्हारा भी था और उसके साथ साथ ज़्यादा कसूर तानिया का था, क्योंकि तानिया एक मकार लड़की है और वो चाहती है कि वो उस घर पर कब्ज़ा कर ले। इसलिए वो शुरू से ही तुम्हारे खिलाफ़ थी और तुम्हारे खिलाफ़ चालें चलती रही थी, लेकिन तुम बहुत मासूम हो। तुमने उसकी किसी चाल का जवाब नहीं दिया, जिसका नतीजा आज है कि तुम आज इस घर में हो और तानिया उस घर पर राज कर रही है। इसके बाद दादी नायाब को भी कहती है कि इसमें तुम्हारा भी कसूर है, तुम्हें अपने घर में रहकर अपनी सफाई पेश करना चाहिए थी, लेकिन तुमने वहाँ से आने में बहुत ज़्यादा जल्दी कर दी। ये तुम्हारी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी। जब तक तुम घर में रहती और अपनी पाकीज़गी को साबित कर देती तो आज तुम इस घर में ना होती। आज अपने घर में खुशी से अपनी ज़िंदगी गुजार रही होती। आज तुम अपने बेटे हैदर के साथ होती, लेकिन तुमने बहुत ज़्यादा जल्दी की और उस घर को छोड़कर चली आई। जिस तरह तानिया की ये चाल थी कि वो तुम्हें घर से निकालना चाहती थी, आखिरकार तानिया उस चाल में कामयाब हो गई और वो उस घर पर अब काबिज हो गई है। लेकिन उधर से जुनैद भी जब तानिया के घर जाता है और तानिया की सारी बातें जब वो माँ बेटी एक दूसरे से कर रहे होते हैं तो वो सुन लेता है, तो जिसकी वजह से उस पर हकीकत भी आश्कार हो जाती है और वो रिकॉर्डिंग भी कर लेता है। लेकिन तानिया समझती है कि वो इसकी बातें जो हैं ये सब झूठ पर मबनी हैं। वो तानिया को इस बात का सबूत दिखाता है। तानिया फिर हमदर्द बनकर जुनैद के घर जाती है और जुनैद की माँ को ये कहने की कोशिश करती है कि जुनैद ने मुझे तलाक दे दी है। वो जुनैद की माँ के सामने ये जाहिर करना चाहती है कि जुनैद ने मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं किया। हालांकि मैं जुनैद के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारना चाहती थी, लेकिन शादी के पहले दिन से ही जुनैद ने मेरे साथ अच्छा रवैया नहीं रखा, जिसकी वजह से आज जुनैद ने उस नायाब की वजह से मुझे तलाक दे दी है। नायाब की सास निगार बेगम को भी नायाब तो पहले भी नापसंद थी। अब जब उसके बेटे के एक्सीडेंट की खबर उसके पास आती है तो वो फिर से नायाब को कोसना शुरू कर देती है कि इस मनहूस लड़की ने जब से हमारे घर में कदम रखा है हमारे हालात बिगड़ते ही जा रहे हैं। हर पल हमें दुखों और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अगरचे आज वो घर से चली भी गई है, लेकिन उसकी मनहूसत का साया आज भी हमारे घर पर पड़ रहा है। वो उसको बार बार कोसती रहती है और तानिया चाहती है कि किसी तरह निगार के दिल को नरम करे। वो निगार से कहती है कि अब मेरे साथ शादी कौन करेगा, अब मैं बिल्कुल अकेली रह गई हूँ। दरअसल वो निगार को ये बताना चाहती है कि मैं जावियार से शादी करना चाहती हूँ, लेकिन अगर वो अपने मुंह से नहीं कह सकती, क्योंकि अगर उसने मुंह से अपने ये कह दिया तो उसका सारा मंसूबा खाक में मिल सकता था, जिसके लिए उसने पहले दिन से ही कोशिश की थी कि जब से नायाब और जावियार की शादी हुई थी वो इस बात से नाखुश थी और चाहती थी दोनों के दरमियान किसी तरह ये नौबत तलाक तक पहुंच जाए और जावियार उसको छोड़ दे। लेकिन जावियार ने अब तक नायाब को नहीं छोड़ा था, अगरचे उसको घर से निकाल दिया था। मोहतरम सामीन, जब जावियार गुस्से और परेशानी से तानिया के घर से निकल रहा होता है तो रास्ते में उसके एक दरख्त के साथ उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हालत में होता है। जब अस्पताल से
اس کے والد کو فون آتا ہے تو بڑا پریشان ہوتا ہے، اور وہ زاویار کو فون کر کے کہتا ہے کہ اب میں چاہتا ہوں کہ جنید کو اپنے گھر لے کر آؤں، کیونکہ اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ وہ اگرچہ ہمارے ساتھ اچھا اس کا رویہ نہیں رہا ہے، اگرچہ اس نے گھر کے اندر پھوٹ بھی ڈالی ہے، لیکن میرا دل کہتا ہے کہ میں اس کو اپنے گھر میں دوبارہ لے کر آؤں اور اس کی خدمت کے لیے ایک اٹینڈنٹ بھی رکھ دوں۔ لیکن جو ہی زاویار کو اس بات کا پتہ چلتا ہے، وہ والد سے کہتا ہے کہ میں یہ کبھی نہیں چاہتا کہ جنید کی شکل میں دوبارہ اپنی زندگی میں دیکھوں، اس لیے یہ میں کبھی نہیں چاہتا کہ وہ ہمارے گھر ہے۔ آپ ایسا کریں، اس کے جو جائیداد کا جو بھی حصہ بنتا ہے وہ اس کے حوالے کر دیں، اب وہ ہمارے گھر میں کبھی نہیں آ سکے گا۔ یہ کہہ کر وہ فون کو بند کر دیتا ہے۔ جنید کا باپ پریشانی کی حالت میں اپنی بیگم سے کہتا ہے، نگار بیگم بھی اس بات کی حمایت کرتی ہے کہ جنید کے ساتھ اچھا رویہ نہیں رکھا گیا ہے، لہذا جنید کو اپنے گھر میں لے کر آنا چاہیے، اس کی خدمت کرنا چاہیے، جب تک وہ زخمی حالت میں ہے ہمیں اس کے ساتھ رہنا چاہیے۔ اگرچہ وہ نااہل ہے لیکن ہمارا بیٹا تو ہے، ہم اپنے بیٹے کو یوں اکیلا کبھی نہیں چھوڑ سکتے۔ نجاب بھی پریشان حالت میں ہوتی ہے، وہ بار بار فون کرتی ہے، کسی طرح زاویار کا فون اس کو مل جائے، لیکن بار بار فون کرنے کے باوجود بھی زاویار اس کا فون نہیں اٹھاتا اور اس کو فون کو کاٹ دیتا ہے، تو نجاب اور زیادہ پریشانی کی حالت میں ہوتی ہے۔ جب وہ فون کر رہی ہوتی ہے تو اسی وقت اس کی بھابھی آ جاتی ہے، جو بھابھی پہلے دن سے اس پر شک کرتی تھی اور جب بچپن سے اس پر ظلم و ستم کرتی تھی، اور جب وہ زاویار کا گھر چھوڑ کر اب اس کے گھر میں آ گئی ہے تو اور زیادہ اس کے اوپر ظلم و ستم ڈھانا شروع کر دیا، اور بار بار اس کی توہ میں لگی رہتی ہے کہ نایاب کیا کر رہی ہے، کیسے بیٹھی ہے، کس کو فون کر رہی ہے، اور جب وہ فون کر رہی ہوتی ہے تو وہ اس کے پاس آ کر پھر سے تانے شروع کر دیتی ہے کہ آدھی رات کا وقت ہو گیا ہے اور تم اب کس کو فون کر رہی ہو، کسی نئے عاشق کو فون کر رہی ہو، پھر اس پر الزامات کی بھرمار کر دیتی ہے۔ نایاب معصوم لڑکی پریشانی کی حالت میں کچھ نہیں کہہ سکتی، وہ چپ چاپ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ آخرکار وہ اپنی گناہی کا ثبوت کیسے حاصل کرے، وہ اس بات سے ہر دم پریشان رہتی ہے۔ محترم سامعین، ڈرامہ اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے، اب آخری قسطیں چل رہی ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ نایاب پھر سے جو ہے اپنے گھر میں چلی جائے گی، لیکن اس کی بے گناہی کا ثبوت کس طرح حاصل ہو سکتا ہے، کیونکہ جو جنید ہے وہ تو زخمی حالت میں ہے اور وہ ہسپتال میں داخل ہے۔ وہ اسی کی بے گناہی کا ثبوت اسی کے پاس ہے کہ جو چالیں چلی ہیں جب سب تانیہ کی ہی تھیں، تانیہ ہی چاہتی تھی کہ نایاب اس گھر سے چلی جائے، اس وجہ سے وہ زاویار سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ اس چال میں کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ محترم سامعین، آپ اس ڈرامے کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور یہ چند سوالات ہیں ان کا جواب کمنٹس کے اندر آپ دے سکتے ہیں۔ کیا نایاب پھر سے اپنے گھر میں آ جائے گی؟ کیا زاویار نایاب کو طلاق دے دے گا اور اس کے بعد جنید اور نایاب کی شادی ہو سکتی ہے؟ لیکن ایسا کیسے ممکن ہے؟ جنید تو نایاب کو اپنی بہن سمجھتا تھا، لیکن اس کے باوجود اس پر شک کیا گیا، اس کے تعلق کو غلط سمجھا گیا۔ کیا جنید کے والدین اس کو اپنے گھر میں لے کر آئیں گے؟ اگر وہ گھر میں لے کر آ گئے تو زاویار کا کیا رویہ ہوگا اور کیا تانیہ کا انجام کیسا ہو سکتا ہے؟ محترم سامعین سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور اپنی رائے کا اظہار بھی لازمی کریں۔ آپ اس ڈرامے کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔